अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। आज मैं हासिल वफ़ा तुम हो की एपिसोड नंबर 6 शुरू करने जा रही हूँ। अगर किसी ने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली इसको सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए आइए शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 6। बेड की चादर बिल्कुल वैसी ही थी जिस हालत में कल शाम को वो छोड़कर गई थी। सरहाने बेड के दरमियान में रखे हुए थे, कंबल आधे बेड पर फैला हुआ था, एक कोना नीचे को लटक रहा था। वो कल रात ऑफिस का काम करता करता ड्राइंग रूम में ही सो गया था। कमरे की खामोशी को दूर करने के लिए उसने रिमोट उठाकर टीवी ऑन कर दिया। अलमारी के सामने खड़ी होकर पट खोला। सामने सिर्फ ड्रेस, शर्ट्स और टाइयां नजर आईं, जो कि इस्त्री होकर तरतीब से हैंगरों पर झूल रही थीं। उसने सफ़ेद शर्ट और नीली टाई निकालकर पट वापस बंद करके दूसरा हिस्सा खोला। लंबे रेलिंग रॉड के ऊपर 7 सूट लटक रहे थे। उसने बादामी रंग का सूट उठाया, दोनों हैंगर बेड पर रखने के बाद वॉशरूम का रुख किया। शॉवर लेने के बाद शेव कर रहा था जब दरवाजे पर दस्तक देने के बाद आयमा ने आवाज़ दी, भाई नाश्ता लग गया है, आ जाएं। अच्छा, आयमा वापस चली गई। अगले 10 मिनट तक वो कपड़े तो पहन चुका था, मगर ना तो कहीं पर कफलिंक्स मिल रहे थे, ना जराबें। अपनी तरफ से हर जगह देख लेने के बाद उकताकर आयमा को बुलाया। थोड़ी देर बाद आयमा ने दरवाजे में सर निकाला। जी, क्या हुआ है? मेरी चीज़ें नहीं मिल रही हैं। आयमा तहम्मुल से बोली, तो मैं क्या करूं? अपनी बीवी से पूछें। डैनियल ने अपने बालों में हाथ फेरते हुए बहन को देखा। इस वक्त मुझे तुम्हारे मशवरे की ज़रूरत नहीं है, अंदर आकर मेरी मदद करो, मैं लेट हो रहा हूँ। आयमा उसको घूरते हुए कमरे में आई और ड्रेसिंग का ऊपरी दराज खोलने के बाद सामने नजर आने वाला कार्ड बोर्ड उठाया। नीचे छोटे छोटे खानों में उसके सारे कफलिंग्स तरतीब से रखे मिले, जराबें और जूते भी। उसने अलमारी का सबसे निचला खाना खोला। वो बोला, ब्राउन वाले जूते निकाल दो। जो सलूक आपने मेरी आपकी सारा के साथ किया है, इसके बाद मुझसे ऐसी उम्मीद तक न रखें। यही एहसान माने कि इतनी मदद ही कर दी है। ओह, हमारी बिल्ली भी म्याऊं करना सीख गई है। ज़्यादा फ्री ना हो, जल्दी आ जाए। नाश्ता पहले ही ठंडा हो चुका है और गर्म करके देने वाली चली गई है। यानी अब बात बात पर मुझे ताने मिलने हैं। जी बिल्कुल। जराबे तो देती जाओ, कुछ तो खुद ढूंढ लें। आयमा ने चिढ़कर कहा, साथ ही साथ जूतों से ऊपर वाला खाना खोलकर जराबें भी निकाल दी। अब पहन तो लेंगे ना, या कि पहनाओ भी मैं? बहन की खफा अंदाज पर डैनियल की हंसी निकल गई। यानी भाई बुरा हो गया है? जाहिरी बात है, भाई अगर गलत काम करेंगे तो बुरे ही लगेंगे। डैनियल चुप रहा। आयमा कमरे से चली गई। जब तैयार होकर नाश्ते के लिए पहुंचा, मारिया कह रही थी, लगता है क्वालिटी के पैनकेक्स खाने के लिए सारा की अम्मी के घर जाना पड़ेगा। डैनियल ने आंखें घुमाई, जबकि शुमाइला, जो कि अभी तक टी शर्ट और बैगी से ट्राउजर्स में मलबूस थी, बाल बिखरे हुए थे, बार बार जमाई लेकर नींद भगाने के चक्कर में हलकान होती नजर आ रही थी। नाक चढ़ाकर बोली, भाई सारा पैनकेक्स में ऐसा क्या डालती है जो आप इतनी तारीफें किए जा रही हैं? आयमा बोली, मोहब्बत डालती हैं। नादिया बात बदलते हुए बोली, शुमाइला, तुम क्यों इतनी जल्दी नीचे आ गई हो? अगर नींद पूरी नहीं हुई तो थोड़ा आराम कर लो। जी आंटी, असल में मेरी मामा ने हमें शुरू से नाश्ता करने की आदत डाली हुई है। नाश्ता करके मैं फिर सो जाती हूँ, फिर लंच के वक्त उठती हूँ। मारिया ने फट पूछा, लंच बनाने के वक्त या लंच करने के वक्त? मारिया आपी, लंच बनाना तो नौकरों का काम होता है। हमारे घर में तो इस वक्त कोई नौकर नहीं है। घर की बहू ही सारे काम करती आई है। वैसे भी उस दिन तुम कह रही थी ना कि तुम हर काम बड़ी स्पीड से करती हो। नादिया ने चिढ़कर टोका, मारिया, तुम्हें क्या हो गया है? कुछ नहीं मम्मी, बस वैसे ही शुमाइला के साथ मजाक कर रही थी। तुम और तुम्हारे मजाक। शुमाइला, मैंने नौकर का बंदोबस्त कर लिया है। आंटी, रात गालिब कह रहे थे अब चूंकि आप ठीक हैं तो हम वापस हनीमून पर चले जाएं, क्योंकि हमारा तो महीने का प्रोग्राम था पर 8 दिन में ही वापस आना पड़ा। हमारी बुकिंग अभी तक मौजूद है। नादिया ने फट टोक दिया, हनीमून पे जब चाहे जाना, मगर मुझे तुम लोगों से बड़ी ज़रूरी बात करनी है।
جس کے لیے سب کا گھر پر ہونا ضروری ہے، اس لیے فی الحال تم لوگ گھر پر ہی رہو گے۔ جی، یہ لو نا، گاجر کا حلوہ بہت لذیذ بنا ہوا ہے، ضرور کھانا۔ جی جی۔ ٹھنڈے انڈے کے بعد گرم چائے کا سپ لیتے ہوئے ڈینیل نے ایک اچٹتی سی نظر اپنی بھابھی کے بیزار تاثرات پر ڈالی اور اپنی جگہ سے اٹھ کھڑا ہوا۔ اوکے ممی، کوشش کروں گا زیادہ لیٹ نہ آؤں، پھر بھی اگر آپ کو لگے کہ میری ضرورت ہے تو کال کر دیجیے گا، فوراً آ جاؤں گا۔ وہ کرسی کی بیگ پر رکھی اپنی جیکٹ پہننے کے بعد اپنا بیگ اٹھا رہا تھا جب حیران سی مینا نے آ کر سوال کیا، سارا باجی کہاں ہے؟ نادیہ منہ میں بڑبڑائی، آئی ہے ایک اور سارا کی چہیتی۔ پھر بآواز بولیں، اب آ ہی گئی ہو تو کام شروع کرو، آتے ہی ہمارے سروں پر چڑھ کر تفتیش کرنے لگ گئی ہو۔ نہیں، وہ میں نے اس لیے پوچھا کیونکہ باجی بتا دیتی ہیں کون سے کمرے خالی ہیں، وہاں سے صفائی شروع کروں۔ سارے کمرے خالی ہی ہیں، مگر پہلے یہ برتن وغیرہ سمیٹو۔ اور ہاں، جس نوکرانی کی تم نے بات کی تھی وہ کب آئے گی؟ بڑی بیوی وہ پنجاب سے آ رہی ہے، اس لیے 1 ہفتے تک پہنچے گی۔ مینا، تمہیں پورے پشاور میں کوئی اچھی کام والی ملی ہی نہیں جو پنجاب سے منگوا رہی ہو، اور 1 ہفتے میں گھر کی کیا حالت ہو جانی ہے؟ کیا مطلب؟ سارا باجی ہفتہ بھر واپس نہیں آئیں گی؟ نادیہ کو طیش ہی آ گیا، میں کیا بکواس کر رہی ہوں اور تم سارا کی تصفیح کیے جا رہی ہو۔ وہ اپنی ماں کے گھر چلی گئی ہے، اب واپس نہیں آئے گی، سن لیا؟ ہو گئی تسلی؟ اب جاؤ، جا کر کام کرو۔ اور ہاں، پنجاب سے نوکر منگوانے کی ضرورت نہیں ہے، میں یہیں سے ڈھونڈ لیتی ہوں۔ سارے میز چھوڑ کر جا چکے تھے، نادیہ بھی مینا کو گھوری سے نوازتی ہوئی وہاں سے چلی گئی۔ مینا بڑبڑائی، بی بی جی کو تو سارا باجی سے اللہ واسطے کا بیر ہے، بھلا وہ کیوں اپنا ہمیشہ کے لیے اپنی ماں کے گھر جائیں گی؟ اللہ ان کا سہاگ سلامت رکھے، میری باجی اپنے گھر رہے، اولاد کا منہ دیکھے، نواسے نواسیاں کھلائے۔ وہ نہ جانے پچھلے باغیچے میں کس کی تلاش میں چکر لگا کر آیا تھا، خود بھی نہیں جانتا تھا، مگر مینا کے الفاظ پر ایک پل کے لیے قدم تھمے تھے۔ کالے شیشوں کے پیچھے سے مینا پر ایک نظر ڈالی اور لمبے لمبے ڈگ بھرتا باہر کو نکل گیا۔ ڈرائیور کو خبر مل چکی تھی، اس نے گاڑی پہلے سے صاف کر کے سٹارٹ رکھی ہوئی تھی۔ ڈینیل کو آتے دیکھ کر اس نے دروازہ کھولا، السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ وہ گاڑی میں بیٹھ گیا۔ ڈرائیور نے دروازہ بند کیا اور ڈرائیونگ سیٹ سنبھالتے ہوئے اجازت مانگی، چلیں سر؟ اس نے سر کے اشارے سے جواب دیا۔ گاڑی آگے بڑھ گئی۔ پہلے 10 منٹ گاڑی میں خاموشی رہی جسے ڈینیل نے توڑا۔ ماجد، جب تم رات سارا کو ان کے گھر چھوڑنے گئے تھے، ایک باہر گلی میں ڈراپ کیا تھا یا ان کے گھر تک ساتھ گئے تھے؟ سر، کیا آپ سارا بی بی کی بات کر رہے ہیں؟ میرا خیال ہے میں نے ابھی سارا کا ہی نام لیا ہے۔ سر، بی بی میرے ساتھ نہیں گئی تھیں، وہ اکیلی گئی تھیں۔ کیا مطلب اکیلی گئی تھی؟ سر، انہوں نے میرے ساتھ جانے سے انکار کر دیا تھا۔ تم نے تبھی مجھے کیوں نہیں بتایا؟ سر، میں سمجھا آپ جانتے ہوں گے۔ ڈینیل تعصب سے سر ہلاتے ہوئے بڑبڑایا، مجھے خبر نہیں تھی کہ اس عورت کے اندر اتنا غصہ ہے۔ مجھ سے کہا سر؟ تم نے غیر ذمہ داری کا ثبوت دیا ہے ماجد، تم جانتے ہو گھر کی عورتیں اکیلی لوکل نہیں جاتی ہیں۔ تمہیں اس کو روکنا چاہیے تھا، یا کم از کم مجھے ہی بتا دیتے۔ اس وقت تو اچھا خاصا اندھیرا ہو رہا تھا، اور اس کی امی کا گھر بھی یہاں سے 20 منٹ کے فاصلے پر ہے۔ معافی چاہتا ہوں سر، مگر وہ مالک ہیں، میرے اختیار میں نہیں تھا کہ میں ان کو زبردستی روک لیتا۔ ہاں، مجھے آپ کو ضرور مطلع کر دینا چاہیے تھا، اس کے لیے معذرت۔ ڈینیل نے سوٹ جیکٹ کی سائڈ جیب سے فون نکالا، واٹس ایپ کھول کر سارا کے نمبر پر میسج کیا، تمہیں ڈرائیور کے ساتھ نہیں جانا تھا تو مجھے بتا دیا ہوتا، میں چھوڑ آتا، اکیلی کیوں گئی تھی؟ جب اسی وقت اس کے میسج پر 2 نیلے ٹک نظر آئے تو حیرت سے ڈینیل کے ماتھے پر بل پڑا۔ دوسری طرف سے جواب آیا، تم نے مجھے میسج کیا ہے، تمہاری جرت کی داد دینی پڑے گی۔ اس کی انگلیاں تیزی سے کی بورڈ پر تھرکنے لگیں۔ بیوی کو میسج کرنے سے جرت کا کیا تعلق؟ کیا تم میری آئی ڈی کھول کر بیٹھی تھی؟ اب بھی میرے لیے بیوی کا لفظ استعمال کر رہے ہو؟ اتنے امیر ہو، جا کر اپنے لیے تھوڑی سی غیرت ہی خرید لاؤ۔ ڈینیل کے چہرے پر مسکراہٹ ابھری، جواب دیا، آؤچ، آج کوئی بڑے موڈ میں ہے، تم نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا ہے۔ ہاں، تمہاری آئی ڈی کھول کر تم پر سلواتیں پڑھ رہی تھی، تاکہ آج کے بعد ہمیشہ کے لیے اس نمبر کو اپنی زندگی سے نکال دوں۔
देखो तो मुझसे एक दिन की दूरी ने तुम्हारी क्या हालत की है। आप जनाब अदब आदाब सब भूल कर सलवातों और गैरत के तानों पर आ गई हो। आखिर तुमने अपना असल रंग दिखा ही दिया। अभी तो वो दिन आने हैं जब मैं तुम्हारे नाम तक को भूल जाऊंगी। बहुत जल्द तुम्हें तलाक का नोटिस मिल जाएगा। तलाक लेना चाह रही हो? लेना चाह नहीं रही हूँ बल्कि ले रही हूँ। सूरत हाल पहले ही बहुत खराब है, जल्दी पर मजीद तेल क्यों फेंक रही हो? ये बात शीशे में अपना मुंह देख कर बोलना। दोले बुज़दिल इंसान, मुझे मैसेज मत करना। तुम्हारा मेरा अब कोई ताल्लुक नहीं रहा है। हाँ, ताल्लुक यूं ही हवा में बनते और बिखरते हैं ना। इस दफा उसको जवाब नहीं मिला। उसने जानबूझकर फिर छेड़ा। लगता है हार मान गई हो। भाड़ में जाओ डैनियल मुराद। काश उस पल में तुम्हारे सामने बैठकर तुम्हें मैसेज लिखते देख रहा होता, क्योंकि मैं देखना चाहता हूँ मुझे भाड़ में जाने का कहते हुए तुम्हारे चेहरे पर किस कदर खुशी है। दूसरी जानिब से मैसेज खोला ही नहीं गया तो जवाब क्या आता। डैनियल ने फ़ोन बंद करके वापस जेब में रख लिया। शहर का दौड़ता भागता मंजर देखते हुए सोच की गहरी वादियों में उतरते उभरते वो ऑफिस पहुंच गया। दोपहर में वो छत पर धूप सेंकते हुए माल्टे खा रही थी, मगर गाहे बगाहे अपनी जानिब उठने वाली माँ की निगाहों से भी पूरी तरह वाकिफ थी। सारा, जी अब्बू, बेटी इधर आओ। इस पेशी की वो मुंतज़िर थी और ज़हनी तौर पर तैयार भी थी। इसलिए जब अम्मी अब्बू को इकट्ठे सर जोड़ कर बैठे देखा तो बुलाने पर उनके पास चली आई। अब्बू की चारपाई पे पाइंटी पर बैठते हुए बोली, जी अब्बू, बेटी मेरे और तुम्हारी माँ के दिमाग में कुछ सवाल हैं जिनके जवाब ना मिलने की वजह से हम दोनों परेशानी का शिकार हो रहे हैं। तुम रहने आई 100 दफ़ा आओ, तुम्हारा अपना घर है, मगर ये क्या देख रहा हूँ। 3 दिन हुए तुम्हें आए हुए और तुमने अपने लिए नौकरी का इंतज़ाम भी कर लिया है। मुझे सच बता दो, क्या दानियाल के साथ झगड़ा हुआ है? मैंने आप दोनों से कुछ छुपाना होता तो नौकरी शुरू ना करती। झगड़ा मेरा दानियाल की माँ से हुआ था, मगर दानियाल ने मुझे घर से जाने का कह दिया। मैंने उसको बोला भी मुझे जाने ना दो, मगर अब्बू जी उस आदमी की ज़िंदगी में मेरी कोई जगह नहीं है और मैं सारी ज़िंदगी ऐसे घाटे वाले ताल्लुक को नहीं पाल सकती हूँ जहाँ अगर उसकी ज़रूरत हो तो बीवी पर नजर इल्तफ़ात डाल दे, नहीं तो उसके वजूद को सिरे से ही नज़रअंदाज करते रहो। मेरा और डीन का साथ यहीं तक था। मैं जानती हूँ आप नाराज़ होंगे, गुस्सा करेंगे, मगर जो ज़िल्लत मैंने आते वक्त महसूस की थी, वो भूल कर मैं वहाँ वापस नहीं जा सकती हूँ। इसलिए पिछला बाब बंद करते हुए अपनी ज़िंदगी के नए बाब को खोलने जा रही हूँ। मैं बेचारी नहीं बन सकती हूँ। बेचारी सारा, जिसका शौहर उसको कुछ नहीं समझता है, बेचारी सारा ससुराल से निकाल दी गई। मैंने मिसेस डिसोज़ा से राब्ता किया है। उन्हें अपने इस नए स्कूल में नर्सरी की उस्तानी दरकार है। मैं कल से वहीं जाया करूँगी। अगर मेरा यहाँ रहना आपको नागवार गुज़रे तो बता दीजिएगा। क्योंकि एक दफ़ा आप मुझे ये कहकर इस घर से विदा कर चुके हैं कि जाओ बेटी, तुम्हें ब्याह दिया। अब से तुम्हारे शौहर का घर ही तुम्हारा घर है। मगर शौहर ने ये कहकर निकाल दिया कि जाओ, अब तुम्हारी ज़रूरत नहीं रही है, लिहाज़ा अपने घर चली जाओ। इस दफ़ा अगर आपने निकाला तो वापस शौहर की दहलीज पर जाने के बजाय फिर अपना घर खुद का बना लूँगी। इकबाल साहब ने गौर से बेटी के झुके सर को देखा, मगर वो जिस पुरअज़्म लहजे में बोल रही थी, उन्होंने उसकी दिल आज़ारी के डर से कुछ न कहा। इस बात में सर हिलाते हुए उसके सर पर हाथ रखा। तुम अपने हक में जो फैसला करो, मैं तुम्हारा साथ दूंगा, मगर मेरा एक मशवरा भी है कि कोई भी फैसला जज्बात में मत लेना। आगे जो अल्लाह को मंजूर हुआ होना तो वही है। जी अब्बू, अम्मी से रहा न गया बोल उठी। आप दानियाल को फ़ोन करके इस रवैये की वजह तो पूछें। चलो अगर गुस्से में घर से जाने का बोल भी दिया था तो एक दफ़ा आकर इसका हाल तो पूछ जाता, फ़ोन ही कर लेता। उसकी खामोशी तो यही बताती है कि वो भी अलग होना चाहता है। अम्मी, मुझे कल उसका मैसेज आया था। कॉल अगर वो करे भी तो मैं उससे बात नहीं करूँगी। मगर अब्बू ने अम्मी को बीच में ही टोक कर सारा को वहाँ से उठा दिया। सारा, जाओ ज़रा नीचे से काला नमक लेकर आओ, माल्टा ही खाया जाए। जी अच्छा। सारा के उठ कर जाने के बाद इकबाल साहब ने बेगम से सरगोशी में कहा, अगर दोनों की कोई नाचाकी हो गई है तो बेहतर यही है इस मौजू पर सारा से बात ही ना करें। हो सकता है
दोनों का गुस्सा उतर जाने के बाद खुद ही एक दूसरे से राब्ता कर लें और मामलात बेहतरी की जानिब चले जाएं, क्योंकि कई दफ़ा बच्चों की ज़िंदगी में मुदाखलत चीज़ों को मज़ीद ख़राब बनाती है। सारा सियानी बेटी है, यूं ही तो किसी बचकाना बात पर नाराज़ होकर नहीं चली आई होगी। मैं तो कहूँगी एक दफ़ा दानियाल से मिलकर आएं, भला वो क्या कहता है। चलो देखते हैं, अगर मिलना पड़ा तो मिल भी लूँगा, मगर तुम सारा से इस बारे में कोई बात मत करना। जॉब करना चाहती है तो कर ले। मगर सारा के अब्बू ये भी तो सोचे, रिश्तेदार क्या कहेंगे। फिर मोहल्लेदारी है, पता नहीं लोग क्या सोचें। लोग बातें तो फिर करते ही हैं, करने दो। अब मैं लोगों की बातों के डर से बेटी को अजियत में मुब्तला तो नहीं कर सकता ना। लोग तो ये भी कहते हैं हमने दौलत के लालच में एक काले बदसूरत शख्स को बेटी दे दी क्योंकि वो बहुत अमीर है। अब क्या ये बात सच है? मैंने अपनी बेटी दानियाल की गुफ्तगू से मुतासिर होकर दी थी, क्योंकि मुझे वो एक सुलझा हुआ नौजवान लगा था जो अपने खानदान को संभाले हुए था। ऐसे लोग काबिल एतबार होते हैं। इतना सुलझा हुआ है तो सारा के साथ ऐसा बेहिस रवैया क्यों रखा? माँ की हर बात पर बिना तस्दीक के यकीन करता है। कानों का भी कच्चा है। इतना अमीर होने के बावजूद उनके घर के काम मेरी बेटी खुद करती थी। चलो कोई बात नहीं है, अपने घर के काम करने से कौन सा शान घट जाती है। आप तो ना हर बात को बस यूं ही टाल दिया करें। तुम इतना गुस्सा ना करो, वक्त के साथ सब ठीक हो जाएगा। ये ले नमक, मैं जरा जोहर पढ़ लूं, वक्त निकल जाना है। सारा, बहन को कॉल करो, वो अभी तक पहुंची क्यों नहीं है? सारा ने वापस सीढ़ियों की जानिब जाते हुए कहा, अच्छा करती हूँ। दिल ही दिल में माँ बाप के रवैये पर शुक्रगुजार हो रही थी कि ज़्यादा परेशान या ड्रामाई नहीं हुए हैं। उसकी बात को, उसकी ज़ात को अहमियत दी है। अभी वो नीचे भी नहीं पहुंची थी कि बाहर इत्तलाई घंटी बजी। यकीनन अमारा आ गई थी। पहले वो अपनी अकड़ और अना की वजह से बालकनी की जानिब देखने से गुरेज करता था, मगर अब न जाने क्यों मगर दिल में हौसला नहीं पाता था, क्योंकि पता था अब जब घर आया करूँगा बालकनी खाली मिलेगी। कोई भी वहाँ बैठकर उसका इंतज़ार नहीं कर रहा होगा। उसके जाने के बाद पहला महीना तो इसी सोच में गुजरा, चली गई है तो जाए, गुस्सा करती है तो करे, क्योंकि एक तरह से तो वो दानियाल को धोखा ही देती आई है। कौन बीवी ऐसा करती है, खासकर जब वो आपसे मोहब्बत की दावेदार हो। वो चोरी से दवाई लेती रहती है ताकि कहीं औलाद ना हो जाए। क्या ये ऐसा ही नहीं है जैसे किसी ने आपकी कमर में छुरा घोंप दिया हो? बस यही सवाल उसका दिमाग चाट रहा था। वो सारा को सोचना भी नहीं चाहता था। इसलिए जब हफ्ते भर के लिए तरतीब दिए गए कपड़े खत्म हुए तो उसने खुद को सिर्फ ये बावर करवाने के लिए कि सारा के जाने से मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा, खुद ही मसले का हल निकाल लिया। मजे की बात ये थी कि ना तो नादिया को का इसकी तरफ इसकी जरूरत की जानिब ध्यान गया था, ना ही घर के किसी और फर्द का। दूसरे हफ्ते में मल्टी मिलियनियर की कंपनीज के फाउंडर ने अपने कपड़े खुद इस्त्री किए, क्योंकि किसी को उसके कपड़े धोबी के पास भेजना याद नहीं रहा था। माँ बहनों पर आज तक अपनी ज़रूरत को लेकर रोब डालने की आदत ही न पड़ी थी। लाड उसके सिर्फ एक औरत ने उठाए थे, जो अब उसकी ज़िंदगी से जा चुकी थी। शादी के बाद से उसने कभी सोचा ही नहीं था कौन मेरी हर चीज़ ऐन वक्त पर टिप टॉप मुयस्सर कर देता है। सिर्फ उसके ही नहीं, सारे घर के कपड़े धोबी धोता था, मगर कोई हर हफ्ते गंदे कपड़े धोबी के हवाले करके धुल कर आने वालों को अलमारी में रखता रहा था। कोई हर हफ्ते उसके जूते पॉलिश करवाता था, मगर ये सारे काम उसने अपनी आंखों के सामने होते नहीं देखे थे, मगर हुए मिलते थे। उसकी गाड़ी से निकलते ही ड्राइवर उसके पास आया और बताने लगा, सर अयूब साहब घर पर आए हुए हैं। वो जानता था माँ बेटे को घर लाकर ही सांस लेगी, फिर भी चौकीदार से पूछा, तुमने रोका नहीं? सर आपकी वालिदा ने सख्ती से हुक्म दिया था कि उनके बेटे को दरवाजे पर ना रोका जाए। सर मेरे पास कोई चारा नहीं था। ठीक है, तुम अपना काम करो। सर अगर आप कंपनी को मेरी शिकायत ना करें तो बड़ा एहसानमंद रहूंगा, मेरी साख पर हर्फ आएगा। मैं माँ जी पर बंदूक नहीं तान सकता था, क्योंकि मुझे एहसास है अगर मैं ऐसा करता आप मुझे नौकरी से निकाल देते। शेर खान तुमने बिल्कुल ठीक किया है, क्योंकि अगर तुम मेरी माँ के साथ बदतमीजी करते मैं बहुत बुरा मनाता। शुक्रिया। वो आगे बढ़ गया। हॉल में कदम रखा तो ड्राइंग रूम से उठती आवाज़ों से पता चल गया सारी फैमिली वहीं मौजूद थी। नादिया की आवाज़ खुशी से खनक रही थी, मगर उनके अल्फाज ने डीन के कदम रोक दिए।
शुक्र किया कि वो खुद ही रास्ते से हट गई। गालिब पूछने लगा, मम्मी, मुझे आपकी समझ नहीं आई। सारा भाभी को आपने खुद डैनियल के लिए पसंद किया था, फिर आप उसके इतना खिलाफ कैसे हो गई हैं? सच्ची बात है, मुझे तो ये था गरीब घर की लड़की है, हद से ज़्यादा हसीन है। ऐसी लड़कियां अमूमन इंतहाई मगरूर होती हैं। मुझे यकीन था दानियाल को नापसंद ही करेगी, उसको नज़रअंदाज करेगी, उसको हर पल एहसास दिलवाएगी कि वो कितना बदसूरत है, मगर यहाँ तो मामला ही उलट गया। बदबख्त ने आते ही उसको समेट लिया। ना उसको दानियाल की शक्ल सूरत से मसला, ना उसके रंग से। ना उसको ये फ़र्क पड़ा कि बड़ा अमीर है तो पैसे की हवा में आसमान पर पहुंच जाती। मैंने कहा नौकर ना रखने दूंगी तो काम का शिकवा करके दानियाल से लड़ेगी, मगर उसने परवाह ही नहीं की। पता नहीं किस पट्टी की बनी हुई थी। कई दफ़ा दानियाल ने मेरे उकसाने पर मेरे सामने उसको बेइज्जत किया, फिर भी ढीठ बनी डटी रही। मैं तो हैरान हूँ, अब कैसे मेरा रास्ता साफ करके चुपचाप चली गई है, वरना मुझे डर था ये मेरे फैसलों में दीवार बनेगी। मारिया की आवाज आई। वो हंसते हुए कह रही थी, मम्मी, आयमा मुंह खोले आपको देख रही है। अपनी सारी नफरत यूं एक साथ ही ना उसके सामने उंडेल दें। बच्ची शौक से वफात पा जाएगी। अभी तो उसको ये नहीं पता सारा प्रेग्नेंट ना हो जाए, उसके लिए आपको कैसे कैसे पापड़ बेल कर सारा को अपनी बातों में लगाना पड़ा। लो, तुमने सुना नहीं था, वो खुद मानी थी कि उसको बच्चे नहीं लेने हैं, इसलिए ये मुझ पर ना डालो। अयूब की आवाज पर दानियाल ने पहलू बदला। तो क्या दानियाल सारा को तलाक देने वाला है? जवाब नादिया ने दिया, हाँ तो और क्या, सारा की तरफ से उसको तलाक का नोटिस मिला हुआ है। मैं उसकी दूसरी शादी कर रही हूँ। आयमा की आवाज में दुख था। मम्मी, आप ऐसा क्यों कर रही हैं? क्यों कर रही हूँ? उस संपोलिये की माँ ने मेरी खुशियों को आग लगाई थी। मुराद मेरा शोहर था, मैं उसके निकाह में थी, और वो काली चमड़ी चूड़ी कहीं कहीं की ना जाने कैसे मुराद को पागल बनाकर शादी रचा बैठी। जैसे मैं अपने शोहर की बेवफाई पर तड़पी थी, अब उस औरत का बेटा तड़पेगा। सारा जितनी उसके लिए अच्छी थी, दूसरी लड़की उतनी ही बिगड़ी हुई लाऊंगी। अयूब हंसते हुए बोला, जब ये सारा को तलाक देगा मैं उससे शादी कर लूंगा। दानियाल साहब के मुंह पर उससे बड़ा तमाचा क्या पड़ेगा? वो मजीद न सुन सका। अपने कमरे में दाखिल होकर दरवाज़ा बंद करते हुए अपनी टाई की गिरा खोली। हाथ में पकड़ा बैग और चाबियां मेज पर रखने के बाद जेब में से फ़ोन और वॉलेट निकाल कर वहीं रखा। फिर अपनी रोलेक्स और कफलिंग्स निकाल कर ड्रेसिंग के दराज में डाले। ड्रेस जैकेट उतारी, पैंट में से खींचकर शर्ट बाहर निकाली। जूते उतारने के बाद जुराबों समेत बेडरूम स्लीपर पहनकर वॉशरूम में गया। कितनी देर तक आईने के सामने खड़ा होकर अपने अक्स को देखता रहा। गहरी सांस खींची तो सीने में दर्द महसूस हुआ। आंखों में नमी भी जागी, जो अगले पल मुंह पर पड़ने वाले पानी के छींटों में गुम होकर गायब हो गई। तौलिए से चेहरा खुश्क करके वॉशरूम से निकल आया। आयमा को कमरे में खड़े पाया। उसकी आंखों से लग रहा था कि वो रोई है। उसने बहन को साथ लगाकर माथे पर प्यार किया। आयमा ने उसका हाथ पकड़कर सवाल किया, मुझसे एक वादा करें। डीन ने गौर से उसको देखने के बाद सर हिलाया। किस बात का वादा? कुछ भी हो, आप सारा आपा को तलाक नहीं देंगी। आपको ना जाने क्यों नजर नहीं आता है, वो इतनी अच्छी हैं, उनके बगैर तो घर घर ही नहीं लगता है। यहाँ सारे इतने खुद गर्ज हैं, सबको अपना लालच है, सबको दौलत की पड़ी हुई है। एक वही तो थी जो बगैर गर्ज की हमारी थी। आप वादा करें ना भाई। डीन को लगा जैसे सांस लेने वाली नाली में रुकावट आ गई हो, हवा फेफड़ों तक ना जा पा रही हो। उसने गैर महसूस अंदाज में अपने सीने को मसलते हुए बहन को तसल्ली दी। मैं कोशिश करूंगा कि तुम्हारी बात मान सकूं। आपको मम्मी बुला रही हैं, चलो चलते हैं। कपड़े तो बदल लें, खाना लाती हूँ। नहीं, मैंने ऑफिस में चाय के साथ रोल वगैरह खाया था, अभी भूख नहीं है। आपने महसूस किया है, आप अब 7 बजे ही घर आ जाते हैं। पहले सारा आपा रात के 12 बजे तक बालकनी में बैठकर आपके आने का इंतजार किया करती थी। वो कुछ न कह पाया। वो माँ के लिए जल्दी आ जाता था। पहले ये तसल्ली जो रहती थी कि सारा नादिया के पास है। अब घर पर जिम्मेदारी लेने वाला कोई नहीं था, इसलिए वो सुबह की दवा खिलाने के बाद ऑफिस जाता। फिर दोपहर में फ़ोन करके माँ को दवा खाने की तलकीन करता और रात को खाने की दवा भी खुद देता। सोने से पहले उनकी टांगें दबाता, पैरों की मालिश करता।
बहन से चोरी उसने बाएं आंख से बह जाने वाले कतरे को शर्ट के बाजू में जज्ब कर लिया। ड्राइंग रूम में दाखिल होते ही उसने सलाम किया। न जाने किसी ने जवाब दिया था कि नहीं, आवाज़ तो बस शुमाइला की निकली। मम्मी, आपने बुलवाया? हाँ, आओ बैठो। वो जो तस्वीरें मैंने तुम्हें दी थी उनमें से कौन सी लड़की तुम्हें पसंद आई है? माफ़ कर दें, मुझे तस्वीरें याद ही नहीं रहीं। आज देख कर बता दूंगा। कोई जल्दी नहीं है, जब वक्त मिले देख कर बता देना। और मैं कोई तमहीद बांधे बगैर असल बात की तरफ आती हूँ। देखो दानियाल, अगर तो तुम मुझे कुछ समझते हो और अगर आज तक किए जाने वाले तुम्हारे दावे सच्चे हैं, जो तुम कहते रहते हो मम्मी आपके लिए कुछ भी कर सकता हूँ, तो आज इन अल्फाज को सच साबित करने का वक्त है। बताओ, सच्चे साबित हो सकते हो? वो सोफे पर टांग जमाए बैठा था। पूरे एतमाद से बोला, क्या अयूब की यहाँ पर मौजूदगी इस बात का सबूत नहीं है? जिसकी मैं शक्ल ना देखना चाहूँ, वो और मैं एक ही कमरे में मौजूद हैं, सिर्फ आपकी खातिर। मजीद आप मुझसे क्या चाहती हैं? मैं चाहती हूँ तुम अयूब और गालिब को सेट होने में मदद करो। तुम्हारे पास तो घर भी है, कारोबार भी है। इतना सब कुछ कहाँ लेकर जाओगे? मेरा हुक्म है कि तुम अपनी एक कंपनी और ये घर अपने भाइयों के नाम करो। कमरे में खामोशी छा गई। वो माँ की नजरों में देखते हुए बोला, बस? हाँ, ये घर मैं इनके नाम नहीं कर सकता हूँ क्योंकि ये घर मेरा नहीं है, ये आपके नाम है, आपकी मिल्कियत है। और जहाँ तक रही कंपनी की बात, ठीक है, कल ये लोग मेरे साथ चलें, फर्नीचर के कारखाने और सारे शोरूम्स का चार्ज संभाल लें। अयूब और गालिब एक साथ बोले, नहीं, हमें इस काम का कोई तजुर्बा नहीं है, हमें गाड़ियों की कंपनी दी जाए। दीन ने कुछ देर सोचा, तुम लोग संभाल नहीं? नादिया ने उसको बीच में ही टोक दिया, ये बच्चे तो नहीं हैं, इनको मौका मिलने दो, काम को 4 गुना बढ़ा देंगे। जानता हूँ, क्योंकि जितनी दफ़ा इनको कोई जिम्मेदारी दी गई है उन्होंने कंपनी का पैसा भी अपनी जेब में ही डाला है। खैर, आपने आज मोहब्बत की कीमत मांग ली, ये तो बहुत कम था मम्मी। क्या दोनों ब्रांचों का चार्ज हमारे पास होगा? उसने गालिब को जवाब दिया, नहीं, मैं तुम दो लोगों को 2 साल का वक्त देता हूँ। अगर तब तक तुम पिशावर वाली ब्रांच को देख लेते हो, बगैर नुकसान के चलाने में कामयाब हो जाओ, तो 2 साल के रिव्यू के बाद दूसरी ब्रांच के चार्ज दूंगा। और अगर उससे पहले ही तुम थक कर ब्रांच को बेचना चाहो तो मेरा नंबर अपने फ़ोन में फीड रखना, मैं खरीद लूंगा। इस वक्त उस ब्रांच की कुल मालियत 4 करोड़ रुपया है। 1 करोड़ उसके बिजनेस अकाउंट में मौजूद है। कल मेरा वकील सारी तफसील का तहरीरी सबूत मुहैया कर देगा, ताकि कल तो ये ना कहा जाए कि हमें नुकसान में जाता कारोबार दिया गया था, क्योंकि इस वक्त मेरी ये ब्रांच साल का 2 करोड़ मुनाफा दे रही है। 50 गाड़ियां इस वक्त शोरूम में मौजूद हैं। मैं ये बिजनेस भी घर की तरह मम्मी के नाम ही करूंगा। कल को अगर तुम लोग बेचना चाहो तो मम्मी की मर्जी के बगैर कुछ नहीं कर सकोगे। अयूब उसको घूरते हुए बोला, जमीन में हमें कितना हिस्सा मिलेगा? कुछ भी नहीं। क्यों? क्योंकि वो जमीन मेरी नहीं है, सारा के नाम है, सारा ही जाने। नादिया बेगम तेवरी लिए बोली, सारा की कैसी है और कितनी जमीन है? उसके पहले ही अयूब ने जताया, मम्मी 20 एकड़ है। क्या 20 के 20 एकड़ उस औरत के नाम है? डीन ने अपने कप फोल्ड करते हुए तहमुल से जवाब दिया, 40 एकड़ हैं। आधे में सेब और अनार के बाग हैं, आधी जरी जमीन है। और हाँ, सारी सारा के नाम है, क्योंकि उसमें आधा पैसा उसके हक महर का था। हक महर? जहाँ तक मेरी याददाश्त है, सारा का हक महर सिर्फ 2,500 था। फिर उसने इतनी जमीन कैसे खरीद ली? डीन मुस्कुराया, निकाहनामे पर आपने उसका इतना ही महर लिखवाया था, मगर मैंने अपनी माली हैसियत के मुताबिक उसको 70 लाख का चेक दिया था, जो उसने मुझे ये कहकर वापस कर दिया कि जब उसको ज़रूरत होगी वो ये पैसे मुझसे मांग लेगी। मैंने उसका पैसा ज़मीन में लगा दिया, 70 लाख का बाग मिला। हर साल जितना मुनाफा आया उसमें से कुछ और मिलाकर मजीद ज़मीन खरीदता रहा हूँ। दानियाल, तुम पागल इंसान, तुमने मुझसे पूछे बगैर उसको इतना हक महर क्यों दिया? मम्मी, सारा की शादी पर आपका खर्च कितना आया था? 2 लाख या 3? इससे ज्यादा तो मैं हर महीने अपने बहन भाइयों को जेब खर्च के नाम पर देता रहा हूँ। बीवी को बस 2,500 मीटर खा देता। हाँ, वैसे सारा इस बात से वाकिफ नहीं है कि जमीन उसकी है। सारे कमरे को जैसे सांप सूंघ गया था। आयमा के लबों पर मुस्कुराहट थी। दानियाल, तुमने मुझसे इतनी बड़ी खबर छुपाकर अच्छा नहीं किया है, तुमने मुझे धोखा दिया है।
مجھے خبر نہیں تھی کہ آپ کو کوئی اعتراض ہوگا۔ خیر، جیسے میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں، میں اور ایوب ایک چھت کے نیچے نہیں رہ سکتے۔ اب جب کہ آپ اس کو واپس لے آئی ہیں تو میں یہ گھر چھوڑ رہا ہوں۔ میری خواہش ہوگی کہ آپ میرے ساتھ رہیں۔ تم چاہتے ہو میں اپنی اولاد کو چھوڑ کر تمہارا انتخاب کروں؟ تمہیں لگتا ہے میں ایسا کروں گی؟ نہیں ممی، مجھے اپنے حوالے سے آپ کے بارے میں جو کوئی خوش فہمی تھی دور ہو گئی ہے۔ میں تمہارے ساتھ جانے کو تیار ہوں۔ اگر تم سارا کو طلاق دو، اس کی زمین کو اپنے بھائیوں کے ساتھ تقسیم کرو اور میری منتخب کردہ لڑکی کے ساتھ شادی کرو۔ وہ کتنی دیر پلک جھپکے بغیر نادیہ کا چہرہ دیکھتا رہا، پھر تھکے ہوئے انداز میں اٹھ کھڑا ہوا۔ زمین جب میرے نام ہے ہی نہیں تو میں کیسے اس کو تقسیم کر سکتا ہوں؟ اگر آپ کو لینی ہے تو سارا سے رابطہ کر لیں۔ اور جہاں تک رہی دوسری شادی کی بات، مجھے سوچنے کے لیے وقت چاہیے۔ ٹھیک ہے، سوچ لو، جب میری مرضی کا فیصلہ کر لو مجھے بتا دینا۔ میں چلتا ہوں۔ ماریا نے فوراً ڈانٹ دیا۔ اس وقت کہاں جاؤ گے؟ چپ چاپ بیٹھے رہو۔ ڈین کے لبوں پر بھرپور مسکراہٹ ابھری۔ وہ کمرے سے نکل گیا۔ غالب خاموش رہا، جبکہ ایوب کی زبان کنٹرول سے باہر تھی۔ ممی، آپ بول نہیں سکتی تھیں کہ وہ اسلام آباد والی برانچ بھی ہمارے حوالے کرے؟ اب نکل گیا، اس نے پھر ہاتھ نہیں آنا ہے۔ میسنے نے جان بوجھ کر زمین بیوی کے نام کی ہے۔ میں صبح ہی عدالت سے اسٹے آرڈر لے کر نوٹس بھجواتا ہوں۔ اگر سیدھے سے نہ مانا تو ایک گولی ضائع کرنی پڑ جانی ہے۔ کمرے میں تمانچے کی آواز گونجی۔ ایوب کو منہ پر تھپڑ مارنے کے بعد ماریا اپنے ہاتھ کو دباتے ہوئے بولی، تم ایک پھوٹی کوڑی کے حقدار نہیں ہو، اور وہ تمہیں ماں کے منہ کے کو کروڑوں روپے دے کر چلا گیا ہے۔ اگر آئندہ تم نے ڈین کے خلاف زبان کھولی نا، جان سے مار دوں گی، لالچی کتے۔ اور میری نند کو میسج کرنا بند کرو۔ ایوب پہلے تو حیرت کے زیر اثر رہا، پھر بولا، پیچھے دفع ہو جنگلی بلی، تمہیں کب سے ڈین کی ہمدردی ہونے لگی؟ غالب اپنی مسکراہٹ دباتا وہاں سے اٹھ گیا۔ ممی، آپ بھائی کو روکے نا، اس وقت تھکے ہوئے ہیں، کہاں جائیں گے؟ آپ کے کہنے پر وہ رک بھی جائیں گے۔ نادیہ نے بیٹی کو لتاڑ کر رکھ دیا۔ آئمہ، تم اب چھوٹی بچی نہیں ہو جو بات بات پر آنسو بہانے بیٹھ جاتی ہو۔ اگر وہ جانا ہی چاہتا ہے تو 100 دفعہ جائے۔ مجھے یقین ہے جس طرح ہم سے چوری بیوی کے نام زمین لی ہوئی ہے، اسی طرح اپنا الگ گھر بھی خرید رکھا ہوگا۔ ایسے ہی تو کوئی گھر چھوڑ جانے کی بات نہیں کرتا نا۔ اور تم نے دیکھا نہیں ہے، بیوی کو چھوڑنے کی بات کرتی ہوں تو کیسے بات ٹال دیتا ہے۔ وہ اب بات کی باتیں ہیں، ابھی تو ان کو جانے سے منع کریں۔ آئمہ، یہاں سے دفع ہو جاؤ، اتنا ہی اس کے جانے کا دکھ ہے تو جاؤ، ساتھ ہی چلی جاؤ۔ اولاد تم میری ہو، مگر ہمدردیاں ساری عمر اس میسنے سے رہی ہیں۔ آئمہ بددل ہو کر باہر آئی، سامنے غالب کھڑا تھا۔ چھوڑو، بڑے بھائی کو روکنا، غالب سنجیدگی سے بولا۔ اس کے لیے بہتر ہے وہ اس گھر سے نکل کر اپنی زندگی کو پرکھے۔ تم بھی ایوب کی طرح ہو، خود غرض، لالچی، بے حس۔ میں ایوب نہیں ہوں، مگر ڈین کے لیے یہاں سے جانا ضروری ہے۔ یہاں رہے گا تو سارا بھابھی کو ہمیشہ کے لیے کھو دے گا، اور جب تک یہاں سے جائے گا نہیں، اپنی بیوی کو کی خوش اخلاقی سے واقف نہیں ہوگا۔ مگر وہ کہاں جائیں گے؟ ایوب جیسا گدھا اتنے دن گھر سے باہر رہ سکتا ہے تو ڈینیل کے پاس تو بہت سی راہیں ہیں، رہ لے گا، تم فکر نہ کرو۔ ممی کی بات سچ بھی ہو سکتی ہے۔ ہو سکتا ہے اس کے پاس اپنا الگ گھر ہے، وہیں جا رہا ہوگا۔ ایوب نے ماں کو مشورہ دیا۔ ممی، اس کو بولیں جانے سے پہلے گھر کے کاغذات دے کر جائے۔ ڈینیل سن چکا تھا، ہال سے ہی بولا، کل میرا وکیل ممی کو کاغذات دے جائے گا۔ اس نے اپنی جیکٹ واپس پہننے کے بعد فون، گھڑی، والیٹ اور اپنا آفس بیگ اٹھایا۔ ایک ہاتھ میں ہینڈ کیری کا ہینڈل پکڑا ہوا تھا۔ اس کو بیرونی دروازے کی جانب بڑھتا دیکھ کر آئمہ بھاگتی ہوئی اس کے پیچھے آئی، ساتھ ساتھ اپنے بھل بھل بہتے آنسو صاف کرتی جا رہی تھی۔ میں سب کو کہہ رہی ہوں کہ کوئی تو آپ کو رکنے کا کہے، میری بات کی کوئی اہمیت ہی نہیں ہے، سب چھوٹی ہو، بے وقوف ہو کہہ کر بات ختم کر دیتے ہیں۔ مگر بھائی، میں بے وقوف نہیں ہوں، مجھے یقین ہے تم سے زیادہ پیارا دل اس گھر میں کسی اور کا ہے ہی نہیں۔ ڈین نے اپنا سامان ڈرائیور کو تھمایا جو اسے گاڑی میں رکھنے لگا، خود بہن کے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے نرمی سے بولنے لگا، اس گھر سے چلے جانے کا یہ مطلب تھوڑی ہے کہ میں تمہاری زندگی سے جا رہا ہوں۔ کچھ فیصلے سخت ہوتے ہیں، مشکلات کا شکار کرتے ہیں،
مگر وہ فیصلے ضروری بھی بہت ہوتے ہیں۔ مجھے بھی اپنے آپ کو تلاش کرنے دو۔ آخر میری زندگی کا مقصد ہے کیا؟ سارا کو واپس لانا ہے یا نہیں؟ یہ اب فیصلے کرنے کے لیے مجھے وقت چاہیے۔ آپ کہاں جائیں گے؟ کہاں رہیں گے؟ یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے؟ ایوب برا ہے، اس کو گھر سے نکالیں۔ آپ خود نہ جائیں۔ اب جب کہ سب کو پتہ چل گیا ہے کہ یہ گھر ممی کے نام ہے، مجھے یہاں پر کوئی بھی برداشت نہیں کرے گا۔ اس سے پہلے کہ چہرے مزید واضح ہوں، میں اپنا بھرم قائم رکھنا چاہتا ہوں۔ یہی سوچنا چاہتا ہوں کہ ممی کو بھی مجھ سے ویسی ہی محبت ہے جیسی اپنی باقی اولاد سے ہے۔ اگر یہاں رہوں گا میرے بھرم بکھر جانے ہیں، اس لیے جانے دو۔ ٹھیک ہے، پھر میں بھی آپ کے ساتھ چلتی ہوں۔ ڈین نے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے مسکرا کر پوچھا، تم کہاں جاؤ گی؟ وہیں جہاں آپ جائیں گے۔ فی الحال تو ہوٹل میں کمرہ ڈھونڈنے جا رہا ہوں۔ ہاں، پر جیسے ہی گھر لیا تمہیں بھی لے جاؤں گا۔ گھر کب لیں گے؟ کچھ نہیں کہہ سکتا ہوں۔ ہوٹل میں کیسے رہیں گے؟ جیسے دوسرے لوگ رہتے ہیں۔ سارا آپوں کو لے آئیں گے نا؟ میں چلتا ہوں، فون آن ہی ہے، جب چاہو کال کر لینا۔ اور ہاں، کل ڈرائیور کے ہاتھ میرا کچھ اور سامان بھیج دینا۔ اور سنو، میرے ڈریسنگ کے دراز میں کمرے کی چابی رکھی ہے۔ کمرے کو لاک لگا کر چابی اپنے پاس رکھنا۔ کمرے میں سارا کی چیزیں ہیں، اس لیے احتیاط ہی رکھنا۔ میرے ہوتے آپ کو کسی قسم کی ٹینشن پالنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں سب خیال رکھوں گی۔ دین نے بہن کے گال پر پیار دیا اور ڈرائیور کو ساتھ لیے بغیر خود ہی واپس روانہ ہو گیا۔ ڈھلتی ہوئی شام کا سورج سارے افق پر نارنجی روشنی پھیلا کر لوگوں کو اپنے سحر میں مبتلا کیے ہوئے تھا۔ اس کا ایک دیوانہ سینے پر ہاتھ باندھے یک ٹک آسمان کو تکے جا رہا تھا۔ بڑی ہوئی داڑھی، سفید پرشکن شلوار قمیض، تھکا ہوا چہرہ مگر ہمت جواں۔ تھوڑی دیر پہلے اس کا بھانجا آپریشن تھیٹر سے باہر آیا تھا۔ ڈاکٹروں نے تسلی بخش جواب دیا تھا کہ آپریشن کامیاب ہوا ہے۔ ماریا نے آ کر اس کے گرد باہوں کا ہار بنایا اور کچھ کہے بغیر اپنا سر اس کے سینے پر رکھنے کے بعد سامنے تاحد نگاہ پھیلے آسمان کو دیکھنے لگی۔ کچھ منٹ بعد ڈینیل نے سینے پر بندھے بازو کھول کر بہن کو باہوں میں بھر کر مزید اپنے قریب کیا اور اس کے بالوں پر اپنے لب رکھے۔ اس دوران ماریا کے لب بری طرح کپ کپا رہے تھے۔ اس کے اندر جذبات کا ایک سمندر امڈ رہا تھا۔ خاموش آنسو ڈین کے دامن کو بھگوتے رہے، وہ جان کر بھی انجان بنا کھڑا رہا۔ جتنی پریشانی سے ماریا گزری تھی، اس کے لیے بہتر تھا کہ رو کر اپنے اندر کا غبار نکال لیتی۔ مگر وہ ماریا کی آواز پر چونکا جو دھیمے سے بولتے ہوئے کہہ رہی تھی، ایک دن مجھے نور جہاں مرحومہ کی بیٹیوں کا انٹرویو سننے کا اتفاق ہوا تھا۔ میں جو سمجھتی آئی تھی کہ ساری اولاد ایک ہی والد سے ہے، اس دن مجھے علم ہوا کہ ہما ان کی سگی بہن نہیں تھیں۔ پر جانتے ہو، چھوٹی تینوں بہنیں اپنی اس بڑی بہن کو یاد کرتے ہوئے رو رہی تھیں اور ان کے الفاظ یہ تھے کہ ہماری بہن نہیں تھیں، وہ ہماری ماں تھیں۔ کیونکہ نور جہاں تو ریکارڈنگ میں مصروف ہوتی تھی، تو اس صورت میں ملازماؤں کی بجائے ہما باجی سے کہہ کر جایا کرتی تھیں کہ اپنی بہنوں کا خیال رکھنا۔ وہ بہوشی ان کی فیڈر بناتی، ان کے بال سنوارتی، ماں والا ہر کام وہ کرتی۔ حتیٰ کہ جب ان کے اپنے بچے جوان ہو گئے، تب بھی وہ اپنی چھوٹی بہنوں کا تعارف اپنی اولاد کہہ کر کرواتی تھیں، کیونکہ ان کے اندر ممتا کا ایک جہاں آباد تھا۔ نور جہاں کی ایک بیٹی کہتی ہیں کہ جب لوگ حیران ہو کر ہم سے کہتے ہیں کہ ہائے آپ لوگ آپس میں سوتیلے ہو، تو کہتی ہیں، میں ان کو جواب دیتی ہوں، بھلا بہن بھائی بھی آپس میں کبھی سوتیلے ہوئے ہیں؟ ہم لوگوں کو تو صرف اتنا پتا ہے ہم بہنیں ہیں، سگے سوتیلے کا تو ہمارے خاندان میں کبھی ذکر ہی نہیں ہوا ہے۔ میں تم سے یہ بات اس لیے شیئر کر رہی ہوں کیونکہ میں نے بڑی چھوٹی عمر میں باپ کو کھو دیا تھا، مگر آج تک مجھے کسی مقام پر کبھی باپ کی کمی محسوس نہیں ہوئی ہے۔ جانتے ہو کیوں؟ کیونکہ تم نے مجھے باپ والا پیار، تحفظ اور احساس دیا ہے۔ ہمیشہ جب بھی مجھے ضرورت پڑی ہے، تم میرے ساتھ رہے ہو، میرے ہر غلط رویے کو چپ چاپ سنتے رہے، مجھے کبھی چھوڑا نہیں۔ ایسا تو بس باپ ہی کرتے ہیں نا۔ جب احمد کو ہاسپٹل ایڈمٹ کرنے کا بولا گیا تھا، احمد کا باپ اس وقت میرے پاس تھا، ممی تھیں، احمد کے دادا دادی تھے، مگر میرے دل کو ایک ہی بے چینی تھی کہ بس کوئی جلد از جلد تمہیں فون کر کے بلائے، تم آ کر سب کچھ سنبھال لو گے۔
یہ یقین میرے دل میں بیٹھا ہوا ہے۔ اب مجھے احساس ہوا ہے میں غالب، ایوب یا ممی پر اس طرح سے یقین نہیں رکھتی ہوں۔ اپنے شوہر پر بھی ایسا بھروسہ نہیں ہے۔ یہ سب لوگ میرے پاس تھے اور مجھے چین تب پڑا جب تم آئے۔ جیسے اپنا ہر مسئلہ لے کر میں تمہارے پاس اس یقین سے آتی تھی کہ تم نے ٹھیک کر لینا ہے۔ مجھے احمد کی دفعہ بھی یہی یقین تھا، کوئی اس کو بتائے وہ آ کر سب ٹھیک کر لے گا، ڈاکٹروں سے مل لے گا کیونکہ تمہیں بات کرنا آتا ہے۔ میرا وہ بھائی جو میرا سب سے زیادہ اپنا ہے، جس کے ساتھ میں نے ہمیشہ ناانصافی کی ہے، میرے بیٹے کی بیماری کا سن کر بیچ میٹنگ کے ہونے کے باوجود سب کچھ چھوڑ چھاڑ کر چلا آیا۔ پچھلے 3 دن سے میرے ساتھ ہسپتال میں رکا ہوا ہے۔ ڈین، مجھے معاف کر دو۔ آخری فقرہ ماریا نے بھرائی ہوئی آواز میں ادا کیا تھا۔ ڈین نے ایک ہاتھ سے اس کا چہرہ اپنے سینے سے اٹھا کر اس کی آنکھوں میں دیکھ کر ناک چڑھا کر بولا، رونا بند کر دو، ایسا لگ رہا ہے جیسے پورسلین کی ڈول پگھل رہی ہو۔ ہیں، اتنی بری لگ رہی ہوں؟ اس سے بھی زیادہ۔ کیا اسی لیے احمد کا باپ مجھے روتا دیکھ کر فوراً سے ہر بات مان جاتا ہے؟ بیچارہ اس خوفناک منظر سے جان چھڑانے کے لیے جان بھی دے سکتا ہے۔ اچھا، اب میں اتنی بھی بری نہیں لگ رہی ہوں۔ ماریا نے ڈین کی جیب سے برآمد ہونے والے رومال کے ساتھ اپنا چہرہ صاف کیا۔ اگلی دفعہ شیشے کے سامنے کھڑی ہو کر رونا، ساری غلط فہمی دور ہو جائے گی۔ ڈین، تم بہت برے ہو۔ ہاں، اس طعنے کے ساتھ جی سکتا ہوں، ویسے بھی آج کل ہر طرف سے یہی سننے کو مل رہا ہے۔ سارا کو منا کیوں نہیں لیتے ہو؟ ڈین نے گہری سانس بھر کر بہن کی سوالیہ نظروں پر ایک اچٹتی نظر ڈال کر دور آسمان میں دیکھتے ہوئے کہا، تمہارا کیا خیال ہے، کوشش نہیں کی ہوگی؟ مگر وہ ماننے سے انکاری ہے۔ سارا اتنی سخت دل کی تو نہیں ہے، تم نے صحیح سے منایا ہی نہیں ہوگا۔ میں نے اس کا دل توڑا ہے، اس کو مجھ پر مان تھا، میں نے اس کا مان توڑ دیا۔ اب وہ میری کوئی بات سننا نہیں چاہتی ہے، میری شکل دیکھنے کی روادار نہیں ہے۔ پہلے اس نے میرا فون نمبر بلاک کیا، پھر سم بدل لی، سامنے جاؤں تو راستہ بدل لیتی ہے۔ مجھے نہیں لگتا وہ مانے گی، وہ طلاق لینا چاہتی ہے۔ عدالت کی طرف سے آئے نوٹس کو 4 ماہ گزر گئے، اس کے بعد تو کوئی نیا نوٹس نہیں آیا نا؟ ڈین نے سر نفی میں ہلایا۔ میں سارا سے بات کروں؟ ڈین نے کندھے اچکائے۔ ماریا نے ہاتھ اٹھا کر اس کے چھوٹے چھوٹے گھنگریالے بالوں کو سیٹ کرنے کی کوشش کرتے ہوئے پوچھا، کیا تم ممی سے ناراض ہو؟ نہیں تو پھر گھر کیوں نہیں آتے ہو؟ کیونکہ اب وہ میرے بھائیوں کا گھر ہے، جب بلائیں گے چلا جاؤں گا، بن بلائے کیسے جاؤں؟ ممی سے ملنے جانے کو دل بھی نہیں کرتا ہے۔ ممی سے میں ہر ہفتے مل لیتا ہوں جب وہ گروسری شاپنگ کے لیے جاتی ہیں۔ میں گھنٹہ دو ان کے ساتھ گزارنے کے بعد ان کو واپس جانے دیتا ہوں۔ جانتی ہوں، ان کو لنچ کرواتے ہو، اس کے بعد شاپنگ کرواتے ہو۔ وہ رو رہی تھیں کہ اب تم ان کے ساتھ پہلے جیسے بات نہیں کرتے ہو، بدل گئے ہو۔ تمہیں کیا لگتا ہے، کیا میں بدل گیا ہوں؟ نہیں، میرے لیے تو وہی ڈین ہو، کالے کو لوٹے۔ ہاں، تم اداس لگتے ہو، دکھی بھی، سارا کو مس کرتے ہو نا؟ ڈین نے کوئی جواب نہ دیا۔ ماریا کتنی دیر تک غور سے اس کے چہرے کو دیکھتی رہی، پھر نم آنکھوں کے ساتھ اس کے چہرے کو اپنے گالوں میں بھر کر گال چوم لیے۔ ڈین مسکراتے ہوئے بولا، بس کر دو، کہیں سارا پیار ایک ہی دن لٹا کر اگلے دن پھر لڑ رہی ہو۔ ماریا کی ہنسی نکل گئی، پھر پوچھا، کیا ابھی تک ہوٹل میں ہی رہ رہے ہو؟ گھر کیوں نہیں لیتے ہو؟ گھر والی کو منا لوں، پھر گھر بھی لے لوں گا۔ اگر وہ کبھی نہ مانی تو کیا؟ پھر کیا کرو گے؟ کرنا کیا ہے، زندگی تو گزر ہی جانی ہے۔ اچھا بھلا ممی تمہاری دوسری شادی کروا رہی تھی۔ ڈین ہنسنے لگ گیا۔ ان کو منع کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ اب تک تم نئی بیوی کے ساتھ نیا گھر لے کر زندگی شروع بھی کر چکے ہوتے۔ ہائے کاش میرے لیے سب آسان ہوتا۔ ٹھیک کہہ رہے ہو، تم ایسا کبھی نہیں کر پاتے، کیونکہ تم وہ انسان ہو جس کے بہن بھائیوں نے اس کے ساتھ کبھی اچھا نہیں کیا۔ ماں نے ہمیشہ تمہارے جذبات سے کھیلا، جواب میں تم نے ہم سب کے ساتھ کبھی برا نہیں کیا۔ ہمیں تمہاری ضرورت تھی، آزاد خود مختار تم تھے، مگر پھر بھی تم نے ہمیں نہیں چھوڑا۔ تو ایسا انسان اپنی بیوی کو کیسے بھول سکتا ہے، جس بیوی نے تمہارے ساتھ سوائے محبت اور اچھائی کے اور کوئی رویہ نہیں رکھا؟ ہاں، مگر میں تو اس کے ساتھ اچھا نہیں رہا نا، اس کو اگنور کیا، محبت کے جواب میں ہمیشہ لاپرواہی برتی۔
اس کی خواہشات کا کبھی احترام نہیں کیا، کبھی اس سے یہ نہیں پوچھا وہ مجھ سے کیا چاہتی ہے۔ ڈین، اس سب کے باوجود وہ تمہارے ساتھ خوش تھی۔ تم کیسے کہہ سکتی ہو؟ کیونکہ جب وہ تمہیں دیکھتی تھی اس کی آنکھیں چمک اٹھتی تھیں۔ اب نہیں چمکتی ہیں، اب وہ انجان بن کر گزر جاتی ہے۔ میں نے اس کو گھر سے جانے کا بول کر آخری کیل ٹھونک دیا ہوا ہے۔ میں کیسے اپنے الفاظ واپس لوں؟ اس نے مجھے کہا تھا کہ میں اس کو جانے نہ دوں، کیونکہ اگر وہ چلی گئی میں واپس کبھی نہیں آئے گی۔ میں ممی کی وجہ سے پریشان تھا، میں نے اس کی بات کو سیریس نہیں لیا۔ قصور تمہارا نہیں ہے، ہمارا ہے۔ ہم نے تمہارے رنگ کو لے کر ہمیشہ تمہیں احساس کمتری میں ہی مبتلا کرنا چاہا ہے، اور اسی وجہ سے تم نے سارا کی محبت پر شک کیا۔ تمہیں تو یہی لگا ہوگا اگر تمہارے بہن بھائی تم سے محبت نہیں کر پائے تو یہ عورت کیسے کرے گی؟ ماریا، تم چپ کر جاؤ۔ اتنی سچائی ایک دن میں برداشت نہ ہوگی۔ کیوں میرا ہارٹ فیل کروانا ہے؟ سائیکالوجی ہمیشہ سے میرا پسندیدہ مضمون رہا ہے۔ کچھ میں نے تمہارے اور سارا کے بارے میں بہت سوچا ہے۔ ہماری چھوڑو، اپنے گھر خوش رہو۔ انشاءاللہ احمد 2 دن بعد ڈسچارج ہو جائے گا، بھرپور صحت مند زندگی گزارے گا۔ انشاءاللہ، آمین۔ میں تھوڑی دیر کے لیے جا رہا ہوں، کپڑے بدل آؤں اور مارکو کا پتہ کروں۔ ڈرائیور کے حوالے کر کے آیا تھا، بڑا مودی ہے، کھانا کھاتے ہوئے نخرے کرتا ہے۔ ماریا نے اس کے سینے پر تھپکی دیتے ہوئے زور دے کر کہا، گھر جاؤ، نہاؤ، آرام کرو۔ تم نے میرا بہت ساتھ دیا ہے۔ ممی احمد کے پاس ہیں، اس کی دادی اور پھپھو بھی یہی ہیں۔ میں بھی گھر جا رہی ہوں، تمہارے لیے اچھا سا کھانا بنا کر لاؤں گی۔ ڈنر ایک ساتھ کریں گے، اس کے بعد میں واپس ہسپتال آ جاؤں گی۔ ڈین نے غور سے بہن کو دیکھا۔ اپنے 2 ماہ کے بیٹے کی بیماری نے اس کو جیسے نچوڑ کر رکھ دیا تھا۔ احمد کو پیدائشی طور پر دل میں مسئلہ تھا، جس کی وجہ سے 2 ماہ سے دوائیوں پر تھا، مگر 4 دن پہلے حالت بگڑ جانے کی وجہ سے ہسپتال میں داخل ہوا تھا۔ فوری آپریشن ہونا طے پایا۔ ڈاکٹروں نے تو تسلی تو بہت دی تھی، مگر ننھے احمد کی عمر اور سائز کی وجہ سے ہر ایک کی جان سولی پر ہی اٹکی رہی۔ سب سے زیادہ متاثر ماریا ہوئی تھی۔ بہت دنوں کے بعد آج مسکرائی تھی، کیونکہ ڈاکٹروں نے کہا تھا احمد اب بالکل صحت مند ہے۔